नाज़रीन इकराम, दजाल की आमद के चर्चे के साथ ही ये बात भी ज़हन नशी होनी चाहिए कि इसके आते ही मुसलमानों के हाथों इसका खात्मा भी एक हकीकी अमर है जो कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तशरीफ आवरी पर मुमकिन होगा। और इस कदर जदीद दौर में भी जो चीज इसके खात्मे का सबब बनेगी, रिवायात के मुताबिक वो एक ऐसी तलवार होगी जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यसरब के यहूदी कबीले बनु कैनका से माले गनीमत के तौर पर हासिल हुई। इस तलवार को सैफुल अंबिया यानी नबियों की तलवार भी कहा जाता है, क्योंकि इस तलवार पर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, हजरत हारून अलैहिस्सलाम, हजरत जिक्रिया अलैहिस्सलाम, हजरत याहया अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्माए मुबारक कंधा है। दोस्तों, ये तलवार हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को उस वक्त माले गनीमत के तौर पर हासिल हुई जब उनकी उम्र 20 साल से भी कम थी। इस तलवार पर एक तस्वीर भी बनी हुई है जिसमें हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को जालूत का सर कलम करते दिखाया गया है। जालूत जो कि इस तलवार का असली मालिक था। लेकिन इस बारे में बहुत से लोग ये बात भी करते हैं कि ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम है जो कि दजाल का सर कलम कर रहे हैं। सामीन, इस तलवार पर एक ऐसा निशान भी बना हुआ है जो कि बतरा नामी शहर के कदीमी अरब बाशिंदे यानी अल बादियून अपनी मलकियती अशिया पर बनाया करते थे। जबकि रिवायात में ये बात भी मिलती है कि ये वही तलवार है जिससे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में वापस आने के बाद काने दजाल का खात्मा करेंगे और दुश्मनाने इस्लाम से जिहाद करेंगे। यहाँ ये बात इस तरह भी समझ आती है कि अरसा दराज से इस्तेमाल होने वाली ये तलवार जो कि पहले भी कई जालिमों के सर काटने का सबब बन चुकी है, अब यही तलवार दजाल लाइन के खात्मे का भी मौजब बनेगी। दोस्तों, याद रहे कि इस तलवार की लंबाई 101 सेंटीमीटर है और मौजूदा दौर में ये तलवार तुर्की के मशहूर जमाना अजायब घर तोप कापी इस्तांबुल में महफूज है, जिसे जरूरत के वक्त निकाला जाएगा, यानी जब दजाल अपना फितना फैलाने निकलेगा। मोहतरम ख्वातीन और हज़रात, इसके अलावा भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इस तलवार के अलावा भी 8 तलवारें ऐसी थीं जिनसे आप गज़वात में शिरकत किया करते थे। और साथ ही नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों को भी हमेशा हथियारों से लैस रहने का दर्स दिया करते थे, ताकि दुनिया में मजलूमों, कमजोरों, बेबसों और बेकसों को जालिमों के जुल्म सितम से महफूज रखा जाए। यही वजह है कि हर जमाने में मुसलमान हो या दीगर इंसान हमेशा से ही किसी न किसी तेज धार चीज को बतौर हथियार इस्तेमाल करते आए हैं, जिनमें तलवार हमेशा सरे फहरिस्त हथियार रहा है। और यही वजह है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब 9 मुबारक तलवारें ऐसी हैं जिन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारका के मुख्तलिफ पहलुओं में इस्तेमाल किया। दोस्तों, वाज़ेह रहे कि पैगम्बर इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो 9 तलवारें थीं, इनमें से 2 आपको विरासत में मिली और 3 माले गनीमत में हासिल हुई और एक अजब नामी तलवार आपको तोहफे में मिली थी। जबकि इन 9 में से 8 तलवारें तुर्की के शहर इस्तांबुल में वाक़े तोप कापी अजायब घर में आज भी महफूज हैं और 9वीं तलवार मिस्र की एक जामे मस्जिद में मौजूद है। अब सबसे पहले हम इस तलवार का जिक्र करेंगे जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफे में मिली और जिसे अजब का नाम दिया गया। इसी तलवार के नाम पर पाकिस्तानी फौज ने शुमाली वजीरिस्तान में अक्सरियत पसंदों के खिलाफ ऑपरेशन का नाम ज़रबे अजब रखा गया और इसी नाम पर फौजी कार्रवाई भी शुरू की गई, जिसके बाद न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि सारी दुनिया में जबरदस्त तजस्सुस पाया गया और लोग ये जानने के लिए बेचैन हुए कि आखिर इस फौजी कार्रवाई को ज़रबे अजब का नाम क्यों दिया गया। तो इसकी यही वजह है कि दरअसल अजब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक तलवार का नाम है, जो कि आपको एक सहाबी साद बिन अबादा अल अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने गज़वा ओहद से कबल बतौर हदिया पेश की थी और आपने इसे गज़वा ओहद में हजरत अबू दुजाना अल अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु को लड़ने के लिए अता फरमाई। जबकि दूसरी रिवायत में आता है कि अजब तलवार, जिसके मानी तेज चलने वाली और तेज धार तलवार है, एक सहाबी रसूल ने जंगे बदर से कबल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भेजी थी। इस तलवार के बारे में ये भी कहा जाता है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जान निसारी के लिए सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ये तलवार दिखाया करते थे। याद रहे कि ये अजीम तलवार इस वक्त मिस्र की मशहूर जामे मस्जिद अल हुसैन बिन अली में महफूज है। इसी तरह एक और तलवार जिसे अल रसूब के नाम से जाना जाता है, जिसके मानी है अंदर घुस जाने वाली तलवार, इसकी लंबाई 140 सेंटीमीटर है और इस तलवार के बारे में भी यही कहा जाता है कि ये नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होते हुए पैगम्बर इस्लाम तक पहुंची। इस तलवार पर सुनहरी दायरे बने हुए हैं जिन पर हजरत इमाम जाफर अल सादिक का नाम कंदा है। ये तलवार भी तुर्की के तोप कापी म्यूजियम में महफूज है।
اس کے بعد ایک اور تلوار جسے علم اسور کا نام دیا جاتا ہے، جبکہ اس تلوار کو ماسور الفجر بھی کہتے ہیں، جو کہ پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے والد سے وراثت میں ملی تھی۔ اطلاعات کے مطابق اس تلوار کا دستہ سونے کا ہے اور اطراف سے مڑا ہوا ہے، جس پر زمرد اور فیروزے جڑے ہوئے ہیں۔ اس تلوار کی لمبائی 99 سینٹی میٹرز ہے۔ یہ تلوار پیغمبر اسلام نے بعد میں اپنے چچا زاد بھائی علی بن ابی طالب کو دے دی تھی، اور اب آج بھی یہ تلوار ترکی کے شہر استنبول کے عجائب گھر میں موجود ہے۔ اسی طرح حتف نامی ایک تلوار بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منسوب کی جاتی ہے۔ حتف کے معنی ہے مارنا، اور حتف السیف یعنی مار دینے والی تلوار۔ دوستو، یہ تلوار یہودیوں کے قبیلے لاوا کے پاس بنی اسرائیل کی نشانیوں کے طور پر نسل در نسل محفوظ چلی آ رہی تھی۔ یہ بھی پیغمبر اسلام کو بنو قینقاع سے مال غنیمت میں حاصل ہوئی، جبکہ روایت میں آتا ہے کہ یہ تلوار حضرت داؤد علیہ السلام نے بذات خود بنائی تھی۔ وہ لوہے کا ساز و سامان اور ہتھیار بنانے میں خاصی مہارت رکھتے تھے۔ اس کے بعد سامعین، سیف الانبیاء کی طرز پر بنی ایک اور تلوار جو سائز میں اس سے بڑی ہے اور جس کی لمبائی 112 سینٹی میٹرز اور چوڑائی 8 سینٹی میٹرز ہے، یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منسوب ہے، اور یہ تلوار بھی ترکی کے عجائب گھر توپ کاپی میں محفوظ ہے۔ اسی طرح القلی نامی تلوار بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نسبت رکھتی ہے۔ دوستو، خوبصورت میان والی یہ تلوار بھی البتار اور الحتف کی طرح پیغمبر اسلام کو یثرب کے قبیلے بنو قینقاع سے مال غنیمت میں حاصل ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ اس تلوار کے بارے میں یہ بات بھی کہی جاتی ہے کہ پیغمبر اسلام کے دادا عبد المطلب نے اس تلوار کو اور ہرنوں کے سونے سے بنائے گئے 2 مجسموں کو چاہے زمزم سے نکلوایا تھا، اور یہ بھی کہ انہیں چاہے زمزم میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے سسرالی قبیلے نے دفن کیا تھا۔ سامعین، القلی کے نام کی وجہ اس کا شام، ہندوستان یا چین کے سرحدی علاقے سے تعلق ہو سکتا ہے، جبکہ محققین کا ایک حلقہ یہ بھی دلیل دیتا ہے کہ کلی ایک قسم کی دھات کا نام ہے جو کہ دیگر دھاتی چیزوں کو چمکانے یا ان پر پالش چڑھانے کے کام آتی ہے۔ اس تلوار کی لمبائی 100 سینٹی میٹرز ہے، اور یہ تلوار بھی ترکی کے عجائب گھر میں محفوظ ہے۔ جبکہ ذوالفقار نامی شہرت یافتہ تلوار بھی یہاں قابل ذکر ہے، جس کی شہرت 2 دھاری ہونے اور اس پر بنے ہوئے 2 نوک والے نقش و نگار کی وجہ سے ہے۔ یہ تلوار روایات کے مطابق جنگ بدر میں مال غنیمت کے طور پر حاصل ہوئی، تاہم بعد میں پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے علی ابن ابی طالب کو دے دیا۔ اکثر حوالوں سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ تلوار ان کے خاندان کے پاس کئی نسلوں تک رہی، تاہم اب بھی یہ توپ کاپی میوزیم میں بتائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ مال غنیمت کے طور پر ملنے والی المخزم نامی تلوار، جس کے معنی ہے کاٹ دینے والی۔ دوستو، اس تلوار کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ علی ابن ابی طالب کو شامیوں کے ساتھ ایک مارکے میں مال غنیمت کے طور پر ملی تھی، تاہم دوسری رائے یہ ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ تلوار علی ابن ابی طالب کو خود دی تھی، جو کہ ان کے ہاں نسل در نسل رہی۔ تلوار پر زین العابدین کے الفاظ کندہ ہیں، اور اس تلوار کی لمبائی 97 سینٹی میٹرز ہے۔ باقی تلواروں کی طرح یہ تلوار بھی توپ کاپی میوزیم میں محفوظ ہے۔ اسی طرح دوستو، القذیب نامی تلوار بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلواروں میں سے ایک ہے، جس کے معنی ہے کٹی ہوئی شاخ یا بغیر سدھائی ہوئی اونٹنی۔ سامعین، یہ تلوار پتلی اور بہت کم چوڑائی والی ہے۔ یہ تلوار پیغمبر اسلام کے پاس تو ضرور رہی، لیکن اس سے کوئی بھی جنگ نہیں لڑی گئی۔ تلوار پر چاندی سے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب کے الفاظ کندہ ہیں۔ یہ تلوار ہمیشہ پیغمبر اسلام کے گھر میں موجود رہی۔ کہا جاتا ہے کہ فاطمیوں کے عہد میں اس تلوار کو استعمال کیا گیا تھا۔ اس تلوار کی لمبائی 100 سینٹی میٹرز ہے، اور اس تلوار کی میان کسی جانور کی کھال کی بنی ہوئی ہے۔ یہ تلوار بھی ترکی کے توپ کاپی عجائب گھر استنبول میں محفوظ ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، جو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زیر استعمال رہنے والی تلواروں کے بارے میں تھی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ منفرد معلومات ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو سے متعلق اپنی قیمتی رائے کمنٹس کی صورت میں ہم تک لازمی پہنچائیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔